ਬੰਦਾ ਰੋਟੀ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਬਲਕਿ ਰੋਟੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖਾ ਜਾਂਦੀ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों। रोटी बंदे नू खा जाती है, ये बिल्कुल सच है। तहजीब के दायरे तमाम क्रॉस हो जाते हैं, ये बिल्कुल सच है। ये हमने देखा आज के दिनों में, जो हमारे मुल्क के अंदर आटे का बहरान आया हुआ है। ठीक है, आया नहीं हुआ, लाया गया है, सभी जानते हैं। तो जो लोग इसमें शामिल हैं, ठीक है, जो इस बहरान को लाने में शामिल हैं, वो माफिया है। ठीक है, उसके ख़िलाफ़ हमारी रियासत, जो हमारे रियासत के हुक्मरान हैं, जो सरबराह हैं, वो भी मिले हुए हैं। अगर वो ना मिले होते तो उनके ख़िलाफ़ अब तक एक्शन हो चुका होता। ये सारा बहरान, मतलब जो आटे का बहरान है, ठीक है, स्टॉक किया हुआ है गंदम को, स्टॉक करके कीमतें बढ़ाई जाएंगी, तकरीबन 4800 तक पहले पहुंच चुका है, और बढ़ाई जाएंगी। किसान से कितने में ख़रीदा इन्होंने साल पहले, साल 6-7 महीने पहले, तकरीबन 3000 पे, आज तक 4800 तक अभी तक पहुंच चुका है। तो ये सारा माफिया मिला हुआ है। अगर इनके ख़िलाफ़ कोई आप एक्शन लेंगे, या पिछली हुकूमतों ने लिया इनके ख़िलाफ़ एक्शन, तो इन्होंने मज़ीद बहरान खड़ा कर दिया। तो ये सूरत हाल है। इसी के चक्कर में हमारी गरीब आवाम, हमारे गरीब लोग, जो रोज़ाना की बुनियाद पर पैसे, मतलब मज़दूरी करके अपनी 1000-1500 लेके आते हैं, वो आटा लें, घी लें, सब्ज़ी लें, या अपने बच्चों की ख्वाहिशात पूरी करें। तो इतना महंगा आटा वो भी कैसे मिल रहा है, लाइनों में लग के। ठीक है, पिछले दिनों एक आदमी, जो पता नहीं कहने में आ रहा है कि 5 बच्चों का वालिद था, वो इसी में अपनी जान खो बैठा। तो ये सूरत हाल सारी चल रही है। ठीक है, बहरान चल रहा है, लेकिन हुक्मरानों को होश के नाखुन नहीं, वो अपनी मौज मस्तियों में अड़े हुए हैं। और जो बहरान के, मतलब कि वाकई ज़िम्मेदार हैं, वो भी इसी सोच में हैं कि हम कब, मतलब कि कीमतें बढ़ें, 6000 तक पहुँचे और डबल कीमत में हम अपनी गंदम निकालें। तो निकाल भी रहे हैं, हुकूमतों को दे रहे हैं, लाइनों में लग के आटा लग रहा है, पूरे मुल्क में ये सूरत हाल जारी है। तो यहाँ पे ये सोचने की चीज़ है कि हमने इस चीज़ से सीखा क्या। ऐसे बहरान माजी में भी आते रहे हैं। ठीक है, हमारे हुक्मरानों ने, हमारी रियासत ने, या हमारे लोगों ने इससे क्या सीखा। हमारे लोगों को सीखना चाहिए था, ठीक है, जो गरीबों गुरबा थे, जो, मतलब मैं चीज़ें समझता हूँ कि जब गंदुम आती है अप्रैल के महीने में, मतलब मंडियों की तरफ निकलती है, उसके लिए, मतलब आप पैसे भी कर्जा उठाते हो, ये वो चीज़ें लेते हो, तब गांव में तो लोग, जो गरीब लोग होते हैं, वो तो अपनी मेहनत मजदूरी करके तब भी अपनी गंदम इकट्ठी कर लेते हैं। लेकिन ज़्यादा मसला आता है शहरों वालों के लिए, जो शहरों में जो गुमनाम बेचारे होते हैं, जो ना कोई किसी के सामने हाथ फैलाते हैं, उनके लिए, कि होते हैं, ठीक है, कर्जा ले ले, थोड़ा सा गंदम ले लें, या थोड़ी सी तब मेहनत करके आप अपनी गंदम बना लें। और दूसरी चीज़, ठीक है, कि हमने जो मंडियों को बेचते हैं, मैं उनसे कहूँगा कि पहले अपने करीब देखें। ठीक है, हर गांव, हर शहर में लोग करीब देखें। अपने ज़िम्मेदारी है हमारी, हम देखते नहीं हैं। हमारा सबसे बड़ा इशू ये है कि हम मंडी की तरफ देखते हैं, हमारा किस तरफ रेट लगता है ज़्यादा। हमें सिंध गवर्नमेंट ज़्यादा रेट देते तो हम सारी गंदम उधर पहुँचा देते। तो हमें देखने की ज़रूरत है कि आप अपने गंदम का कुछ हिस्सा, ठीक है, 20-30% वो मंडी के बजाय निकाल लें, कि अपने गांव या शहर में जो आसपास आपके गरीब हैं, उन्हें कुछ मुनासिब रेट पे, ठीक है, कुछ कर्जे तौर पे, ठीक है, उसे गंदम दे दें उन्हें, ताकि उसे आने वाले वक्त में मुश्किल ना हो। वो आहिस्ता आहिस्ता आपको पैसे दे देगा, या फिर अगर वो आपको नकदी दे रहा है किसी से कर्ज लेके, वो भी कर लें। तो इस तरह, मतलब हम लोग अपने आप को एडजस्ट कर सकते हैं। हमारी रियासत नहीं सोचेगी, ठीक है। अगर रियासत की बात की जाए, तो उससे भी, मतलब कि इन माफियाज़ के ख़िलाफ़ लेकिन नहीं एक्शन, क्योंकि वो माफियाज़ इन्हीं में बैठे हुए हैं, इन्हीं को उन्होंने सपोर्ट करना है। ठीक है, जो पैसा सारा आएगा आवाम की तरफ से, सभी इनको पहुंचाना है। तो ये कैसे बोलेंगे, जो अफसरान हैं उन्होंने गोदामों में कैसे, मतलब कि छापे मारने हैं, क्योंकि उनके भी मुंह बंद कर दिए जाएंगे, पैसे डाल के बंद किए हुए हैं आजकल, वरना गोदामों पे छापे पड़ रहे। तो लेकिन ऐसा कोई छापा नहीं पड़ रहा, गरीब आवाम मर रही है। आखिर उन जो लोग माफिया हैं, कब तक उनके लिए मैं, मतलब कुछ अल्फाज लिखे हैं, मतलब वो जो समझते हैं, वो कहते हैं, अभी तो लोग फाका कशी पर नहीं आए, अभी तो लोगों ने खुदकुशियां नहीं की, अभी तो लोगों ने आटा ठेला वाली गाड़ियों पर कोई हमला करके आटा नहीं छीना, अभी तो लोगों ने आटे वाली दुकान डिपो पर हमला करके आटा नहीं लूटा, अभी तो किसी अखबार में आटा चोरी की कोई खबर नशर नहीं हुई। पर फिर क्या हुआ?
یہ کیسا بحران؟ ٹھیک ہے، ابھی تو قلت کی وجہ سے آٹا خریدنے والوں کی صرف لمبی لمبی لائنوں میں ہی تو عوام کھڑی ہیں، لائن میں کھڑا ہونے پہ کوئی مر تو نہیں گئے؟ کیا ہو گیا؟ یہ کیسا بحران ہے جو شور مچایا ہوا ہے؟ اور پھر انہوں نے افسران کا منہ تو رشوت سے پہلے ہی آپ بند کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ آپ کے گوداموں کی طرف آنکھ بھی اٹھا کے دیکھیں، ورنہ اگلے دن ان کی بوری بند لاش مل سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یاد رکھنا ان گودام والوں کو جو سٹاک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، سٹاک کرنا تو پہلی حرام ہے کمائی، ٹھیک ہے، تو یاد رکھنا آپ نے آٹا گوداموں سے باہر نہیں لانا جب تک اللہ کریم کے ہاں آپ کا ذکر قاتلوں میں نہ ہو جائے، جب تک فقہ کشی سے مرتے معصوم بچوں کے قاتلوں میں نہ ہو جائے، جب تک لوگوں کو سرعام لوٹنے چوری چکاری پر مجبور کرنے والوں میں نہ ہو جائے، پاکستانی عوام کو شدید اذیت دینے والوں میں نہ ہو جائے، اور تب تک جب تک جہنم میں آپ کا ایک بہترین مقام نہ بن جائے، آپ نے تب تک اپنے گوداموں سے گندم کو نہیں نکالنا۔ کیوں؟ اتنی جلدی اتنی آسان نہیں ہے جہنم کا اتنا بڑا مقام حاصل۔ اسلام میں تو ویسے ہی مطلب کوئی بھی چیز ہو، بحران کا وقت چل رہا ہو، ٹھیک ہے، یہاں مصنوعی طور پہ بحران پیدا کیا گیا ہو، اس چیز کو سٹاک کرنا حرام قرار دیا گیا، اس کے جو پیسہ آتا ہے اسے حرام قرار دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے مسلمانوں کا نہیں، چاہے غیر مسلم ہو، کوئی بھی آبادی ہو، آپ نے اس کا خون نچوڑ کے وہ پیسہ کمایا۔ ہمارے ملک میں یہ ہے کہ ذاتی مفاد کو دیکھا جاتا ہے، ذاتی مفاد کے علاوہ کوئی چیز نہیں دیکھی جاتی، ٹھیک ہے۔ بچوں کا وہ والد مر گیا، ٹھیک ہے، بچے گندم کے پیسے نہیں تھے، آٹے کے پیسے نہیں تھے، وہ بیچارے کفن کہاں سے لائیں گے؟ ٹھیک ہے، وہ باپ تو ان کے لیے گندم کہیں نہ کہیں سے لے آتا تھا، وہ بچے اب کہاں سے گندم کر سکیں گے؟ اس سب کے ذمہ دار آپ لوگ ہو ذمہ دار، ہم لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں اپنے گروبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم کتنا اپنے ہمسائے 40 گھروں تک دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہمسائے میں 40 لوگوں تک کون کون کھا کر سویا ہے، کون کھا کر نہیں سویا۔ ہم نے اپنے رویے بدل لیے، ہمیں نہیں فکر، ہمیں صرف اپنا فائدہ نظر آتا ہے، جہاں اپنا طوطا سیدھا ہوگا ہم وہاں پر بولیں گے، ٹھیک ہے، ادروائز نہیں بولیں گے۔ ہم جلسوں میں تو لاکھوں میں نکل جائیں گے، جب جلسے کی نکلے گی ریلی، لیکن جب اپنے ملک کا اپنے لوگوں کا آئے گا ہم کوئی بھی نہیں نکلے گا، اگر ہمارا مفاد نظر آئے گا تو نکلے گا۔ اگر ریلیاں ہوتی ہیں، میں نے کئی دیکھی ہیں، کئی مطلب لوگ ریلیاں نکالتے ہیں، اس میں ان کا ایک اپنا مفاد ہوتا ہے، پیچھے 10 مفاد انہوں نے جوڑ کے 1000 بندہ اکٹھا کر لینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب وہ اوپر بات کرنے جاتے ہیں صرف اپنے مفاد کی بات کر کے، اسے منوا کے، باقی 10 مفاد پہ کہہ دیتے ہیں کہ ان پہ بعد میں ایکشن لیا جائے گا۔ ایسے ہوتا ہے، یہی سیاست ہے، ایسے لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب تک ہم خود نہیں نکلیں گے، ہم خود نہیں کچھ کریں گے، ہم خود نہیں سوچیں گے، ٹھیک ہے، کچھ سوچنا پڑے گا، ایسے نہیں ہے مطلب کہ نہیں جی حکومتیں آئیں گی یا یہ کرے گا وہ کرے گا، ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا، یار ہمیں سوچنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اگر ہم 2 روٹیاں کھا رہے ہیں، ایک ہم کسی کو دے دیں گے تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوگا یار، میں تو کہتا ہوتا ہوں یار یہ دنیا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ ایک کی بجائے آدھی روٹی کھا لیں گے آپ کا کوئی بڑا نقصان نہیں ہو جائے گا، یہ میں خود ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں۔ اگر آپ 2 سوٹ پہنتے ہیں، اگر ایک سوٹ پہن لیں گے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہو جائے گا، دنیا کی کوئی تکلیف نہیں ہے، دنیا کی کوئی آسانی، کوئی مطلب عیاشی نہیں ہے، اگر نہیں کریں گے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، کچھ نہیں فرق پڑے گا، یہ میرا ذاتی تجربہ ہے، ٹھیک ہے، میں خود پہ بھی یہ چیزیں اپلائی کرتا ہوں۔ تو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کی اگر آسانی کر دیں گے، اس کا تھوڑا سا دنیا کا بھلا ہو جائے گا، لیکن آپ کا آخرت کا بھلا ہو جائے گا، جو ہمیشہ کا سکون ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو سوچ رویے بدلنے کی ضرورت ہے، تو یہ ساری چیزیں ہمیں خود کرنی پڑیں گی، مجھے نہیں لگتا کوئی آئے گا، نہ کوئی آنے والا ہے، آئے گا تو آپ میں سے آئے گا، جب آپ خود سوچنا شروع ہو جائیں گے نا، کوئی نہ کوئی خود ہی اٹھے گا جو آپ کو ایک لیڈ لے کر چلے گا، ایسے کوئی نہیں آئے گا، آپ بیٹھے رہ جائیں گے۔ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنی مدد جو خود کرتا ہے اس کی میں مدد کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔
تو ہمیں بھی اپنی مدد خود کرنی پڑے گی، پھر ہم جا کر مطلب کہ کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔